अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब मोहतरम मुकाम इज़्ज़त माब खालिद मलिक साहब, आपकी बातें इतनी डीप होती हैं कि उस पर कमेंट करना जो है वो ज़रूरी हो जाता है। जो मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम की तनख्वाहों की बात की जा रही है कि इनकी तनख्वाहें जो हैं वो बढ़ाई जाए और अच्छी इनको सैलरी दी जाए। गुजारिश ये है कि ये इतना एक डीप सब्जेक्ट है कि इसके ऊपर आप यकीन माने पूरा एक सिस्टम जो है उसको उखाड़ के बाहर फेंकने की ज़रूरत है और डस्टबिन के अंदर फेंकने की ज़रूरत है, डस्टबिन के अंदर। और मैं ये सोच समझ के कह रहा हूँ क्योंकि सैलरी देने वाले भी इल्ला माशाल्लाह लुटेरे हैं। उन्होंने भी अपने जो कागज़ हैं वो गवर्नमेंट से छुपाए हुए हैं और वो भी जो है तनख्वाहें इस अंदाज में देते हैं कि वो शो ही नहीं कर रहे कि हम कितनी तनख्वाह एक्यूरेटली दे रहे हैं। और जो इल्ला माशाल्लाह लेने वाले हैं वो भी उनको कहते हैं कि दो इतनी और लिख दो तो फिर हम उधर से बेनिफिट भी ले लेंगे। तो वो डबल जो है ना सोड, डबल एज्ड सोड है। हर कोई अपने आप को छुपा के बैठा हुआ है। अगर ये एक्यूरेटली बाय द बुक पे करे और उलमा को भी उसी तरह टैक्स भी पे करना पड़े, नेशनल इंश्योरेंस भी पे करनी पड़े जिस तरह बाकी लोग करते हैं थ्रू द प्रॉपर चैनल्स, पे एज यू अर्न के सिस्टम के तहत। बहुत सारे अहबाब जो हैं वो टैक्स एक्सपर्ट्स हैं, अकाउंटेंट्स हैं इस ग्रुप के ऊपर। तो एक तो इसके अंदर शफाफियत पैदा होगी और दूसरा उलमा को माकूल तनख्वाहें जो हैं एक जॉब इवैल्यूएशन के तहत उनको मिलेंगी कि इतना जो है आपको देंगे, इतना ही लिखा जाएगा और हुकूमत बरतानिया की ट्रेजरी के अंदर आपको इतना टैक्स दिया जाएगा। सुनते जाना खालिद मलिक साहब, बातें करना बड़ा आसान है, मौलवियों की तनख्वाहें नहीं है, लेकिन अगर उनकी तनख्वाहें उतनी नहीं है जिन वजूहात का मैंने जिक्र किया है तो ये भी आप रिकॉर्ड में रखें कि इन हैंड जो मौलवी साहब को किक बैक्स मिलते हैं खतमात शरीफ के अंदर, उर्सों के जलसों के ऊपर, मिलाद की कॉन्फ्रेंस, एक एक दिन में 5 मिनट की हाजिरी लगवा कर मैंने आगे जाना है। आगे जाकर क्या वहां तो इंसान कितना खा सकता है, हलवे की एक ही प्लेट खाएगा, कितना और खा लेगा, लेकिन वो हलवे के लिए नहीं, वो एनवलोप के लिए। एनवलोप कलेक्टिंग डे होती है कि आज मैंने 10 जगह जाना है और 10 जगह मैंने एनवलोप कलेक्ट करने हैं। तो वो कमी जो है मोर देन 5 टाइम्स जो है वो पूरी हो जाती है उधर से। मैं अब सवाल करता हूं क्योंकि हम कम्युनिटी के लोग हैं, क्या वो उलमा जो वो लिफाफे कलेक्ट करते हैं वो अपने टैक्स रिटर्न में उसको डिक्लेयर करते हैं? ये टैक्स रिटर्न करते हैं? आप जानते हैं खालिद मलिक साहब, आज अगर एक बच्चा भी उठ के ना HRMC को इतला दे दे तो इनकी जान नहीं छूटेगी। मैं आपको आइडिया नहीं दे रहा, मैं फकत एक बिलअमूम बात कर रहा हूं। ये वो इनकम है, वो इनकम देने वाले भी मुजरम है, लिख लें, कानूनी बात कर रहा हूं, मुजरम है क्यों दे रहे हैं, और उसके बाद लेने वाले भी। और ये थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ पाउंड्स में जमा हो जाती है पर मंथ, जिसको डिक्लेयर नहीं किया जाता। जब आप इसको डिक्लेयर नहीं करते तो उसके ऊपर टैक्स पे नहीं करते, वो इनकम है, इनकम है। उसके बाद ये जो प्राइवेट ट्यूशन्स पढ़ाते हैं, उलमा को तनख्वाहें नहीं कमेटियां वाले देते, ये जो प्राइवेट ट्यूशन्स पढ़ाई जाती हैं, क्या इसके ऊपर जो इनकम अर्न होती है, खालिद मलिक साहब मैं ये पूछना चाहता हूं कि क्या ये इनकम डिक्लेयर्ड है? क्या ये टैक्स वालों को बताते हैं? हरगिज नहीं कोई बताता। लिहाजा दोनों तरफ से अपने अपने चेहरे छुपा कर जो है वो कहते हैं दड़ बट दिहाड़ा कट, ये एक मुहावरा है, उस प्रिंसिपल के ऊपर जो है ये चल रहे हैं। अगर इसको फ्रोलेंगे, अगर इसको आप कुरेदेंगे, अगर इसके अंदर इसकी सर्जरी करेंगे तो यकीन माने
پورا سسٹم جو ہے وہ بدبودار ہو چکا ہے، اور HRMC جو ہے ان کا گہرا انٹرسٹ ہے ان معاملات میں۔ پاکستان سے مفتی آ رہے ہیں، پیر صاحب آ رہے ہیں، ٹور کیا جا رہا ہے، نعت خواہ حضرات آ رہے ہیں۔ امیگریشن کنڈیشنز کیا تھی آپ کے پاسپورٹ کے اوپر؟ جو انکم آپ یہاں نوکری کرتے ہیں، یہ جو جا کر دروازوں پہ جاتے ہیں، وہ مولانا پیر مزمل حسین شاہ نے کہا تھا بوئے جانا لا، اور بوئے جو جاتے ہیں، آپ اگر مجھ پر کوئی کرٹیسائز کرے گا کہ یہ الفاظ استعمال نہ کرے تو پہلے پیر مزمل شاہ صاحب سے بات کریں، انہوں نے یہ کہا تھا۔ جو دروازوں کے اوپر ڈور ٹو ڈور جانے والے ہیں اور لفافے کلیکٹ کرتے ہیں پاکستان سے آ کر، کیا ہوم آفس کو اطلاع دیتے ہیں آپ؟ امیگریشن اتھارٹیز کو ہم نے اتنی کمائی کی ہے اس کے اوپر ٹیکس دیتے ہیں؟ جناب محترم سہیل احمد قادری صاحب، جناب عاطف بھائی، آپ مولانا راشد، آپ اسی سوسائٹی کا حصہ ہیں، کام کرتے ہیں، ٹیکس پے کرتے ہیں، کر کے کام تو مہینے کے بعد جب تنخواہ آتی ہے تو دیکھتے ہیں کہ پوری سیلری تو وہ لے گیا ٹیکس والا، نیشنل آپ کے پاس کیا بچا ہے؟ لیکن مولوی صاحبان کو یہ پرابلم نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے۔ چند ادارے ہوں گے جو ٹیکس پیئنگ ہوں گے، تو یہ باتیں چھیڑ کر اپنے دل کو تسلی دینے کہ میں نے کہا کہ ان کی تنخواہیں کر دیں، نہیں میرے پیارے بھائی، سسٹم کی سرجری کی ضرورت ہے۔ ہم بیٹھ کر بڑے معذرت کے ساتھ یہ بنانا ریپبلک آف پاکستان کے اوپر تو بڑی آپ تنقید کرتے ہیں کہ ان کا یہ بنانا ریپبلک ہے اور یہ ان کا سسٹم نہیں ٹھیک، اور یہ نہیں، الیکشن کا سسٹم نہیں ٹھیک۔ جس سسٹم میں ہم انجوائے کر رہے ہیں، یعنی مسجدوں کا سسٹم، کیا خالد ملک صاحب یہ سسٹم جو ہے شفاف ہے؟ ہم شفافیت سے چلتے ہیں؟ یہ بہت بڑی منافقت ہے، یہ بہت بڑا دھوکہ ہے کہ برطانیہ میں بیٹھ کر آپ حکومت پاکستان، اسلامی جمہوریہ اس پاکستان کے نظام کو بہتر کرنے کے لیے آپ ریلیز نکال رہے ہیں، آپ آواز بلند کر رہے ہیں، اور جس سسٹم میں ہم آپریٹ کرتے ہیں مسجدوں کے سسٹم کے اندر، اللہ ماشاءاللہ، کیا وہ شفاف ہے؟ کیا وہ بائی دا بک ہے؟ کتنے ادارے ہیں جو بائی دا بک چلتے ہیں؟ پھر جب ان کی گردن پہ ہاتھ رکھتی ہے چیریٹی کمیشن تو کہتے ہیں بڑی زیادتی ہوگی، مسلمانوں کے خلاف ہو رہا ہے۔ نہیں بھائی، آپ کے کالے کرتوتوں کے خلاف ہے۔ آپ اپنا دودھ خالص کر لیں، اس کے اندر پانی نہ ڈالیں، ملاوٹ نہ کریں، تو آپ کے اوپر انویسٹیگیشن نہیں ہوگی۔ آپ ٹیکس چور ہیں، آپ نیشنل انشورنس چور ہیں، نہ چوری کریں، پے کریں، تاکہ ایک تو حکومت برطانیہ کی ہز میجسٹیز ٹریجری کے اندر مزید پیسہ آئے، جو ادھر سے پاکستان سے آتے ہیں اور انلیگل کمائی کرتے ہیں۔ مولوی صاحبان، نعت خان حضرات ڈکلیئر نہیں کرتے، ان سے بھی پوچھیں کیوں نہیں کرتے ڈکلیئر۔ ایک بہت بڑی ملی جلی جو ہے یہ کیفیت ہے کہ یو اسکریچ مائی بیک اینڈ آئی ول اسکریچ یورز۔ یہ بہت کچھ اسکریچ کیا جا رہا ہے خالد ملک صاحب۔